बीमार बच्चा। उसे क्या हुआ था, किसी को कुछ खबर ना थी। स्कूल का अमला, मास्टर जी और उसके हमजमात उसे लाक मर्ज की नौयत को समझने से कासिर थे। यूं तो स्कूल में वो अपने हमजोलियों से खेलता कूदता अटखेलियाँ करता था, मगर अचानक उसे न जाने क्या हो जाता कि पल भर में उसे गशी के दौरे पड़ जाते थे। गुलजान, सुन, वो बर्गर चिप्स तो खरीदना यार। ज़रा खाकर तो देखो कितनी अच्छी है। मज़ा ना आए तो कहना। आज भी कबीर ने उसी शोखी और शरारत से बर्गर चिप्स की जानिब इशारा किया और मुरझाई हुई आवाज़ में बोला था। ये कोई दिन के 11:30 बजे थे। आधी छुट्टी का वक्त हो चुका था। चाचा जुम्मन ने ज़ोर ज़ोर से घंटी को पीटना शुरू किया। उसने मामूल के मुताबिक आखिरी दो हथौड़े पूरी कुव्वत से घंटी पर बरसाए और हस्बे आदत इधर उधर झांकने के बाद घंटी को दीवार के साथ लगी खूंटी से लटका दिया। चाचा जुम्मन के चेहरे पर धीमी सी खुशी दमक रही थी, होंठों पर हल्का सा तबस्सुम सजाए। अभी वो स्कूल के सहन से होता हुआ बाहर की जानिब मुड़ा ही था कि सैकड़ों बच्चे मुंह से मुख्तलिफ नोक की आवाज़ें निकालते, शोर मचाते हुए एक ही हल्ले में तेज़ी से बाहर की जानब उमड़े चले आए थे। कुछ बच्चे उजरत में चाचा जुम्मन की नहीफ टांगों से टकराए, कुछ फुर्ती से एक जानिब उछल कर बचते बचाते गिरते पड़ते तेज़ी से पापड़ चिप्स की दुकानों की जानिब लपके। कई बच्चों ने छोले चावल की रेहड़ियों पर हल्ला बोल दिया था। बाहर की जानिब तेज़ दौड़ते बच्चों में छठी जमात का तालिब इल्म कबीर भी शामिल था, जो चाचा जुम्मन की बाईं टांग से टकराने से बाल बाल बचा था। वो हस्बे मामूल बैरूनी गेट के सामने बड़े से टीले पर आकर खड़ा हो गया। उसने कुछ देर आलू चिप्स खरीदते हमजूली साथियों की जानिब देखा। दफातन मरियल सी आवाज़ फ़ज़ा में बुलंद हुई। गुलजान, सुन, वो बर्गर चिप्स खरीदना यार। मैंने हफ्ता पहले खरीदी थी। ज़रा खाकर तो देखो कितनी अच्छी है। मज़ा ना आए तो कहना। कबीर ने टेढ़ी उंगली से उस जानिब इशारा किया और मुरझाई हुई आवाज़ में बोला, नसीब से कहो वो छोले चावल खरीदे, उन्हें खाने से भूख नहीं लगती। क्या है ना कि अब्बा चावल के कारखाने में काम करते हैं। गुज़िश्ता पहली पर उन्हें डबल पैसे मिले थे तो वो मेरे लिए थैली में छोले चावल खरीद लाए थे। मैंने थैली के कोने में सुराख करके मज़े से चूस चूस कर छोले चावल खाए थे। कसमें शाम तक पेट भरा हुआ था। चंद लम्हे वो सांस दुरुस्त करने के लिए रुका और एक बार फिर अपना तजर्बा बताते हुए बोला, ए सुन साइमा, कुछ और भी खरीदो यार। लूले पापे खा खा कर लूली हो गई हो। ही। उसने खुश्क होंठों पर जबान फेरी और नहीफ सी आवाज़ उसके हल्क से उभरी और यकलहज बच्चों की कान पड़ी आवाज़ों के शोर में गुम हो गई। फिर यूं हुआ कि वो यक्के बाद दीगरे मुतअद्दिद हम जमात दोस्तों का अपने मुंह मियाँ मिट्ठू की तस्वीर बना मशवरे देता रहा और फिर चुपके से मट्टी के टिब्बे से नीचे उतरकर कमरा जमात में जा बैठा। अभी आधी छुट्टी ख़त्म होने में चंद मिनट रह गए थे। बच्चे खाने पीने की मुख्तलिफ चीज़ें लिए अपने अपने कमरा जमात की जानिब लौट रहे थे। जहरा नजीब के हाथों में पिज़्ज़ा और बिस्किट के पैकेट थे। साइमा ने अपनी तबीयत के मुआफिक लूले ही खरीदे थे। गुलजान बर्गर चिप्स से चिमटा हुआ धीरे धीरे क्लासरूम की जानिब बढ़ रहा था। यक्के बाद दीगरे तमाम बच्चे अपने अपने कमरा जमात में लौट आए थे। जो ही आधी छुट्टी ख़त्म हुई, उस्ताद साहब कमरा जमात में आदम के चेहरे पर गुस्सा सजाए हुए लहजे से करख्तगी अयां हो रही थी। अभी वो कुर्सी पर बैठे ही थे कि बच्चों में तिलमिलाहट और हलचल पैदा हुई। उस्ताद जी कबीर, एक बच्चा घबराहट के आलम में चिल्लाया। कबीर पर नज़र पड़ते ही उस्ताद के चेहरे का ताव एकदम ख़त्म हो चुका था। वो जल्दी से कुर्सी से उठा और फौरन कबीर के पास आया। कबीर नीम बेहोशी की हालत में कप कपा रहा था। उसके जिस्म पर लर्जा तारी था। उस्ताद उसे संभालने की कोशिश करता, मगर बार बार उसकी गर्दन एक जानिब को लुढ़क जाती थी।
کھلی ہوئی آنکھوں کی سفیدی گول گھومنے لگتی تو استاد جی ڈر کے مارے کانپ جاتے تھے۔ اب تو اس کے دانت بھی آپس میں پیوست ہونے لگے تھے۔ اسے پیٹ میں درد ہوگا، ایک بچے نے کہا۔ نہیں، اسے مرگی ہو گئی ہے، اس کا پڑوسی بچہ بولا۔ یہ سنتے ہی ایک اور بچے نے دھول میں ہٹا ہوا جوتا اتار کر اسے سونگھانا چاہا۔ الغرض جتنے منہ اتنی باتیں ہونے لگیں، ہر کوئی اپنی اپنی ذہنی استعداد کے مطابق مشورے دے رہا تھا۔ اتنے میں ایک اور استاد بھی وہاں آ پہنچا۔ اس نے بھی بچے کی حالت دیکھی تو بوکھلا گیا۔ چاچا جمن، چاچا! پہلے استاد نے زور زور سے جمن چپڑاسی کو پکارا۔ وہ جیسے ہی دوڑ کر قریب آیا، چاچا جلدی سے رکشہ لے کر اسے اسپتال لے جاؤ، اور ہاں، علاج لینے کے بعد ہی اسے گھر پہنچا کر لوٹنا۔ بچے کی طبیعت صبح سے ٹھیک نہیں تھی، اس کے والدین کو بتانا کہ یہ کئی دنوں سے بیمار لگ رہا ہے، پہلے بھی 2-3 بار بے ہوش ہوتے ہوتے بچا ہے۔ اس نے چاچا جمن کو تفصیلاً سمجھاتے ہوئے کہا۔ پر ماسٹر جی، یہ تو چنگا بھلا تھا، ابھی آدھی چھٹی میں پوری توانائی کے ساتھ دوڑتا ہوا باہر گیا تھا۔ بس بس چاچا جمن، زیادہ سیانے نہ بنو، یہ کئی دنوں سے بیمار لگ رہا ہے اور تم کہتے ہو ابھی دوڑ کر باہر گیا ہے۔ لے جاؤ اسپتال اسے۔ ابھی چاچا جمن نے اپنی بات پوری بھی نہیں کی تھی کہ ماسٹر نے اس کی بات کاٹی اور غصے سے کہا، کیا وہ واقعی بیمار تھا؟ کبیر کو ہسپتال لے جاتے ہوئے چاچا جمن کے من میں کئی سوال اٹھے، مگر وہ ماسٹر کے تیور دیکھ کر کچھ کہنے سے باز آیا۔ اس نے خاموشی سے کبیر کو بازوؤں میں لیا اور ایک تنومند طالب علم کے ہمراہ بچے کو سہارا دیے ہسپتال کی جانب روانہ ہوا، جو سڑک کے اس پار سکول کے عین سامنے محض 5 منٹ کی دوری پر تھا۔ وہ سکول کے صدر دروازے سے جیسے ہی باہر نکلے، گلی میں طرح طرح کی چیزیں بیچنے والوں کا شور تھا۔ ریڑی بان زور زور سے مختلف اشیاء کا نام لے لے کر لگاتار ہوکا دیے جا رہے تھے۔ مرکزی دروازے سے باہر نکلتے ہی چاچا جمن کبیر کو بازوؤں میں لیے چوں ہی سڑک پار کرنے لگا، اس نے بغور دیکھا۔ کبیر نیم بے ہوشی کے عالم میں پاؤں گھسیٹ کر چل رہا تھا۔ ایک دم اس کی گردن پیچھے کی جانب دائیں سمت مڑ گئی تھی، اس کے دانت اب بھی بھینجے ہوئے تھے۔ کبیر کی نگاہوں کے عین سامنے ریڑھی والا برگر چپس کا ہوکا دیے جا رہا تھا۔ گل جان! ناگاہ کبیر کی مریل سی آواز عجب تنتنے کے ساتھ ابھری۔ چاچا جمن چونک پڑا۔ گل جان، وہ برگر چپس تو خریدنا یار، بہت اچھی ہے۔ کبیر نے ذرا آنکھیں کھولیں۔ وہ نیم بے ہوشی کے عالم میں لڑکھڑائی ہوئی خشک زبان کو پوری طاقت سے تالو سے الگ کرتے ہوئے بولا، اور ایک بار پھر بے ہوش ہو گیا تھا۔ ناظرین و سامعین، اگر ہماری یہ ویڈیو اور یہ کہانی آپ کو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کامنٹ کریں اور گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ بہت شکریہ۔